मुअज़्ज़िज़ सामईन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 30वें पारे का सूरह अल-मुत्तफ़िफ़ीन का तर्जुमा और मुख्तसर सी तफ़सीर हो रही है। नाप तोल में कमी करना ये बहुत बड़ी अखलाक़ी बीमारी है जिसके नतीजे में दुनिया और आखिरत में तबाही होती है। जैसा कि एक हदीस शरीफ में है कि जो कौम नाप तोल में कमी करती है तो इस पर क़ैद साली, सख्त मेहनत और हुक्मरानों का जुल्म मुसल्लत कर दिया जाता है। और ये इब्न माजा में है और भी दूसरी जगह भी ये हदीस आई है। तो इस बारे में शुरू सूरे में आपको मालूम होगा। चलिए पढ़ते हैं। इन उरीदु इल्ला लिस्लाहा मस्तताअतु वमा तौफीक़ी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वैलुल लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन, वैल बड़ी खराबी है, लिल मुतफ़्फ़िफ़ीन नाप तोल में कमी करने वालों के लिए, अल्लज़ीना जो लोग, इज़ा जब, इक्तालू नाप तोल करते हैं, अलन्नासी लोगों के लिए, यस्तौफून तो लेते हैं तो पूरा पूरा ले लेते हैं, नाप के लेने का वक्त आता तो ज़्यादा लेते, पूरा ले लेते। व और इज़ा जब, कालूहुम नाप तोल करते हैं, और वज़नुहुम या तोलते हैं, यखसरून नुकसान करते, कमी करते हैं देने के वक्त, जब देने के लिए नाप तोल करते हैं तो कमी कर देते हैं। अला क्या नहीं, यज़ुन्नु उन्हें ख्याल है, उलाइका उन लोगों को, अन्नहुम ये कि वो लोग, मबऊसून दोबारा उठाए जाएंगे, हिसाब किताब होगा, इस बात का उनको ख्याल नहीं है। ली यौमिन अज़ीम उस बड़े दिन, यौमा उस दिन, यक़ूमु ठहरेंगे, नासु लोग, लिरब्बिल आलमीन अपने रब के सामने, अपने पालने वाले रब के सामने ठहर जाएंगे। कल्ला हरगिज़ नहीं, यानी कि उन्होंने जो बेख्याली में ये गलत हरकतें कर रहे थे ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। इन्न किताबल फुज्जारी बेशक किताबा नामयामाल, फुज्जारी गुनहगारों का, लफ़ी सिज्जीन सिज्जीन में होगा। वमा अदरौका और आपको क्या मालूम, मा सिज्जीन सिज्जीन क्या है, किताबुम मरक़ूम वो एक लिखी हुई किताब है, वैलुन हलाकत है, खराबी है, यौमा इज़िन उस दिन, लिल मुकज़्ज़िबीन झुटलाने वालों की, जो झुटलाया करते थे उनकी आज खराबी है। अल्लज़ीना जो लोग, युकज़्ज़िबूना झुटलाया करते थे, बियौमिन दीन, बियौमिद्दीन इस रोज़े जज़ा के दिन को जो झुटलाते थे उनकी अब खराबी आ गई। वमा युकज़्ज़िबू और नहीं झुटलाया करते थे, बिही उसको, इल्ला सिर्फ, कुल्ला मुअतदिन हर हद से निकल जाने वाला, अज़ीम और गुनाहगार। इज़ा जब, तुतला तिलावत करती जाती, पढ़ी जाती, अलैहि उस पर, आयातुना हमारी आयतें, काला वो कहता, असातीरुल अव्वलीन ये तो पहले वालों के क़िस्से हैं, यानी कुरान में खाली क़िस्से हैं पहले वालों के, कोई जो है सो नसीहत की बात नहीं है, कोई भली बात नहीं है, ऐसे बात बोला करता था। कल्ला हरगिज़ नहीं, बल के, राना जंग लगा हुआ है, अला कुलूबिहिम उनके दिलों पर, यानी कोई और बात नहीं बल्कि उनके दिलों पे तो जंग है, इस वक्त से ऐसे बातें कर रहे हैं। माकानु यकसिबून जो वो कमाई करते थे, जो अमल करते थे उसकी वजह से उनके दिलों पर जंग है। कल्ला हरगिज़ नहीं, इन्नहुम बेशक वो लोग तो, और रब्बिहिम अपने रब से, यौमा इज़िन उस दिन, लमहजूबून रोक दिए जाएंगे, हिजाब में हो जाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो देख नहीं सकेंगे। देखिए एक हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि सबसे बड़ी नेमत जब इंसान को जन्नत में डाल दिया जाएगा, जन्नत में हर नेमतें मिल जाएंगी, तो सबसे बेहतरीन नेमत होगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार। और वो चाहेगा कि हमेशा वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दीदार करे और इस नेमत से वो जो है सो दूर होना ही नहीं चाहेगा, सबसे बेहतरीन नेमत उसकी ये होगी। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि काफिरों को ये नेमत नहीं मिलेगी। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा इन्ना नसअलुका लज़्ज़तन नज़री इला वजहिका व शौक़ा इला लिक़ाइका। अल्लाह आपकी हमें रज़ामंदी और आपके दीदार नसीब अता फरमाइए। सुम्मा फिर, इन्नहुम वो लोग, लसालूना गिरने वाले हैं, अल जहीम जहन्नम में,
ثم پھر یقالو کہا جائے گا ھذا یہ ہے الذی جو کنتم تم بھی اس کی تکذبون جھٹلایا کرتے تھے، یعنی یہ وہی جہنم ہے جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے۔ کاللہ ہرگز نہیں، یعنی تمہاری بات تو پوری نہیں ہوئی، تمہاری سوچ غلط ہے۔ ان کتاب الابرار بے شک نامہ اعمال نیک لوگوں کا لفی علیین علیین میں ہوگا۔ وما ادراک اور آپ کو کیا معلوم، ما علیون علیون کیا ہے، کتاب مرقوم وہ ایک لکھا ہوا دفتر ہے، وہ لکھا ہوا صحیفے ہے، وہ یشہدہ موجود ہے، گواہ ہیں، دیکھ رہے ہیں اس کو مقرب فرشتے، معزز فرشتے۔ انا بے شک ابرارا نیک لوگ لفی نعیم نعمتوں میں ہوں گے، آرام میں ہوں گے، علی الارائکی تختوں پر ہوں گے، ینظرون دیکھتے ہوئے، تعریفو تم پہچان لوگے، فی وجوہہم ان کے چہروں سے، نظرۃ نعیم نعمتوں کی تازگی، ان کے چہروں پر نعمتوں کی تازگی دیکھ لو گے تم۔ یسقون ان کو پلائی جائے گی، من رحیق مختوم خالص مہر لگی ہوئی شراب، ختامہ اس کی مہر ہوگی مسکن مشک سے مہر لگائی جائے گی، وفی ذالک اور اس میں فلیتنافس المتنافسون اس سے ایک دوسرے کو دیں گے لیں گے چھینا جھپٹی کریں گے خوش دلی سے۔ ومزاجہ اور اس کا مزہ من تسنیم تسنیم کا ہوگا، وہ ایک چشمہ ہوگا، عینن چشمہ ہوگا، یشربو پلایا جائے گا، بہا اس سے مقربون اللہ کے مقرب بندے۔ ان الذین بے شک جو لوگ اجرم گنہگار ہیں، کانو وہ ہے الذین ایمان جو ایمان والے ہیں ان سے یضحکون ہنسا کرتے تھے، وہ ہنسی اڑایا کرتے تھے دنیا میں۔ وَإِذَا اور جب مرو گزرتے بہم ان کے پاس سے، یعنی مسلمانوں کے پاس سے جب وہ گزرتے، یتغامزون آنکھیں مارا کرتے ایک دوسرے کو، آنکھ دبا کے اشارے کیا کرتے تھے۔ وَإِذَا اور جب انقلبوا پلٹتے الی اہلہم اپنے گھروں کی طرف، انقلبوا فکہین تو باتیں بنایا کرتے تھے۔ وَإِذَا اور جب رأوہم دیکھتے ان کو، یعنی کافر مسلمانوں کو دیکھتے، قالو کہتے کافر، انا بے شک ہؤلاء یہ لوگ لضالون بہکے ہوئے ہیں، یعنی کہ اپنی آرام سکھ سب کچھ چھوڑ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر حکم کے واسطے نکل کھڑے ہوتے ہیں، تو یہ کافر ان کو گمراہ بہکے ہوئے کہتے۔ وما ارسلوا اور نہیں بھیجا علیہم ان پر حافظین نگہبان بنا کر، اب وہ تو ان کے نگہبان بنے ہوئے تو نہیں ہیں، اللہ نے ان کو ان کی نگرانی کرنے تو نہیں بھیجے۔ فالیوم تو آج الذین وہ لوگ جو آمنو ایمان والے ہیں، اب یہ وہ پہلے والا معاملہ پھر سے آ گیا کہ آج یہ لوگ جو ہے مسلمان جو جنت میں آ گئے ہیں وہ لوگ آمنو ایمان والے ہیں، من الکفاری کافروں سے، یضحکون ہنسی اڑائیں گے، آج وہ ہنسیں گے کافروں پر، علی الارائکی تختوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، ینظرون دیکھ رہے ہوں گے ان لوگوں کو، حل ثوب الکفار کیا ہی بدلہ ہے کافروں کا، ما کانوا یفعلون جیسا وہ کیا کرتے تھے۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ اے رب العزت ہم تمام مسلمانوں کو، ہم سب کے خطاؤں کو معاف کر دے، ہمارے تھوڑے سے ایمان کو قبول کر کے اپنے پاس بڑے درجے نصیب عطا فرمائیے، جو ہم سے کوششیں ہو رہی ہیں بھلائی کی اسے قبول فرمائیے، جو ہم سے غفلتیں ہو رہی ہیں غلطیاں ہو رہی ہیں اسے معاف کر دیجئے، جانے اور انجانے ہر گناہ کو معاف کریے اے رب العالمین، ہماری ان دین کی کوششوں کو قبول کریے، کامیاب کریے، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی دیندار نیک اور صالح بنائیے، آمین رب العالمین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔